अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसे कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। भारत के ज़ेर इंतजाम कश्मीर में यौम आशूर पर भी कर्फ्यू जैसी पाबंदियां बरकरार रखी गई हैं। इत्तलात के मुताबिक वादी के किसी भी हिस्से में यौम आशूर के जुलूस निकालने की इजाजत नहीं दी गई। पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ कौंसिल में खिताब करते हुए कहा है कि भारत के ज़ेर इंतजाम कश्मीर को दुनिया की सबसे बड़ी जेल बना दिया गया है। मकबूजा कश्मीर में तूफान के आने से पहले की खामोशी छाई हुई है। और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारत के ज़ेर इंतजाम कश्मीर की सूरत हाल पर आलमी बिरादरी की तशवीश को खुशाइन करार देते हुए इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों की तहक़ीक़ात के लिए कमीशन बनाने का मुतालबा किया है। और मंगल को व्हाइट हाउस मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा है कि भारत और पाकिस्तान दोनों मुल्कों के उनके साथ दोस्ताना ताल्लुकात हैं और अगर वो चाहें तो वो उनकी मदद करने पर तैयार हैं। सदर ट्रंप की तरफ से कश्मीर के मामले पर ताज़ा बयान एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब भारत के ज़ेर इंतजाम कश्मीर में इंसानी हकूक़ की सूरत हाल पर बैनुल अक़वामी बिरादरी अपनी तशवीश का इजहार कर रही है। पाकिस्तान में आज यौम आशूर मनाया जा रहा है। इस सिलसिले में आज मुल्क भर के तमाम छोटे बड़े शहरों में जुलूस निकाले गए जो मुकर्रर रास्तों पर रवां दवा हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि तालिबान के साथ मुज़ाकरात मनसूख करने का फैसला उनका ज़ाती था और इस सिलसिले में उन्होंने किसी से मुशावरत नहीं की थी। अफगान फौजी तज्ज़ियाकारों का ख्याल है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप के अमन मुज़ाकरात रोक देने के फैसले के बाद अफगानिस्तान में मुताहरिब फरीकों ने फौजी कार्रवाइयां तेज कर दी हैं। अफगान तालिबान ने शिमाली ताखार सूबे के एक और जिले पर पीर की रात कब्जा कर लिया है। बरतानी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन की नए इंतखाबात के लिए तहरीक की नाकामी के बाद पार्लिमान 14 अक्टूबर तक के लिए मुअत्तल कर दी गई है। और अमरीकी नशरियाती इदारे CNN की रिपोर्ट के मुताबिक रूस के आला हुकूमती ओहदेदारों में शामिल एक अमरीकी जासूस ने तस्दीक की है कि सन 2016 में अमरीका के सदारती इंतखाबात में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने बराह रास्त मुदाखलत की थी। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें तफसील के साथ। भारत के ज़ेर इंतजाम कश्मीर में आशूर पर भी कर्फ्यू जैसी पाबंदियां बरकरार रखी गई हैं। इत्तलात के मुताबिक वादी के किसी भी हिस्से में यौम आशूर के जुलूस निकालने की इजाजत नहीं दी गई। मंगल को मकामी पुलिस और नीम फौजी दस्तों ने यौम आशूर पर जुलूस निकालने की कोशिशें नाकाम बना दी। श्रीनगर में वॉइस ऑफ अमेरिका के नामनिगार यूसुफ जमील के मुताबिक मुसल्लह दस्तों ने पीर और मंगल की दरमियानी शब को ही श्रीनगर की छोटी बड़ी सड़कें खारदार तारों के जरिए बंद कर दी, जबकि बास मकामात पर बख्तरबंद गाड़ियां खड़ी करके रास्ते बंद कर दिए गए। वादी के गुंजान आबाद इलाकों में भी पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस के अहलकार पाबंदियों पर अमल दरामद को यकीनी बनाते रहे। मुस्लिम अक्सरियती वादी कश्मीर के दूसरे बड़े और अहम शहरों में भी कमोबेश यही सूरत हाल रही। खास तौर पर उन इलाकों की मुकम्मल नाकाबंदी की गई जहां शिया मुसलमानों की अक्सरियत आबाद है। इस बारे में एक तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में हम आपके लिए पेश करेंगे। पाकिस्तान के वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ की कौंसिल में खिताब करते हुए कहा है कि भारत के ज़ेर इंतजाम कश्मीर को दुनिया की सबसे बड़ी जेल बना दिया गया है। मकबूजा कश्मीर में तूफान के आने से पहले की खामोशी छाई हुई है। जनीवा में अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ कौंसिल से खिताब करते हुए वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि गुज़श्ता 6 हफ्तों से कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा नजरबंद हैं। उन्होंने कहा कि पैलेट गन के शिकार मरीज अस्पताल जाने से भी डरते हैं। भारत अपने आप को दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत का दावेदार कहता है, ताहम भारत कश्मीरियों की अक्सरियत को अक़लियत बनाना चाहता है। वादी में अद्वियात की शदीद किल्लत है। आलमी बिरादरी मसला कश्मीर हल करवाने में किरदार अदा करे। और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारत के ज़ेर इंतजाम कश्मीर की सूरत हाल पर
عالمی برادری کی تشویش کو خوشائند قرار دیا ہے اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی تحقیقات کے لیے کمیشن بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا یہ بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے 42ویں اجلاس میں انسانی حقوق کی کمشنر مشیل بیچلے نے کشمیر کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ کشمیریوں کے مستقبل کے کسی بھی فیصلے میں کشمیریوں کو لازمی طور پر شامل کیا جائے۔ وزیر اعظم عمران خان نے سماجی رابطے کی سائٹ ٹویٹر پر ایک بیان میں بھارت کے زیر انتظام کشمیر کی صورتحال پر عالمی برادری کے رد عمل اور تشویش کا خیر مقدم کیا اور کہا کہ کشمیر کی صورتحال پر عالمی رہنماؤں، اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوٹریس اور اقوام متحدہ کی ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق مشیل بیچلے نے بھی تشویش کا اظہار کیا ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ گزشتہ 2 ہفتوں کے مقابلے میں بھارت اور پاکستان کے درمیان تنازع کشمیر میں شدت میں کمی آئی ہے، تاہم وہ دونوں ہمسایہ ملکوں کے درمیان معاملات کو بہتر کرنے کے لیے مدد کرنے کو تیار ہیں۔ منگل کو وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے کہا کہ دونوں ملکوں کے ساتھ ان کے دوستانہ تعلقات ہیں، اگر پاکستان اور بھارت چاہیں تو وہ ان کی مدد کرنے پر تیار ہیں اور دونوں ملک جانتے ہیں کہ یہ پیشکش موجود ہے۔ صدر ٹرمپ اس سے قبل پاکستان اور بھارت کے درمیان کشمیر کے تنازع پر ثالثی کی پیشکش کر چکے ہیں۔ بھارت کی طرف سے صدر ٹرمپ کے تازہ بیان پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا ہے، تاہم بھارت جموں کشمیر کو اندرونی معاملہ قرار دیتے ہوئے کسی بھی تیسرے فریق کی مداخلت قبول کرنے پر تیار نہیں ہے۔ صدر ٹرمپ کی طرف سے کشمیر کے معاملے پر تازہ بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں انسانی حقوق کی صورتحال پر بین الاقوامی برادری اپنی تشویش کا اظہار کر رہی ہے۔ پاکستان میں آج یوم عاشور منایا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں آج ملک بھر کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں جلوس نکالے گئے جو مقررہ راستوں پر رواں دوا رہے۔ جلوسوں کی سیکیورٹی کے لیے انتہائی سخت اور فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ ان کی فضائی نگرانی کی جا رہی ہے، جبکہ کسی بھی ناپسندیدہ واقعے سے بچنے کے لیے ہر شہر میں ہزاروں کی تعداد میں سیکیورٹی اہلکار تعینات کیے گئے ہیں، جن میں پولیس اور نیم فوجی دستے شامل ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ طالبان کے ساتھ مذاکرات منسوخ کرنے کا فیصلہ ان کا ذاتی فیصلہ تھا اور اس سلسلے میں انہوں نے کسی سے مشاورت نہیں کی ہے۔ صدر ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے اس بات کی تردید کی کہ انہوں نے نائب صدر مائک پینس اور دیگر معاونین کے مشوروں کو نظر انداز کرتے ہوئے کیمپ ڈیوڈ میں طالبان کے ساتھ امن بات چیت منعقد کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ طالبان کو کیمپ ڈیوڈ آنے کی دعوت دینا مکمل طور پر ان کا اپنا فیصلہ تھا اور اسے منسوخ کرنا بھی انہی کا فیصلہ ہے۔ یاد رہے کہ صدر ٹرمپ نے اتوار کو طالبان اور افغان صدر کے ساتھ کیمپ ڈیوڈ میں الگ الگ ملاقات کرنا تھی، جسے انہوں نے منسوخ کر دیا تھا۔ اور افغان فوجی تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے امن مذاکرات روک دینے کے فیصلے کے بعد افغانستان میں متحارب فریقوں نے فوجی کارروائیاں تیز کر دی ہیں۔ سابق افغان فوجی جنرل عتیق اللہ امرخیل نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ اب تمام دھڑے افغانستان میں جنگ جیتنے کے لیے فوجی کارروائیاں کر رہے ہیں، لیکن ایک سابق طالبان عہدیدار اکبر آغا نے کہا کہ طالبان ابھی بھی امن عمل جاری رکھنا چاہتے ہیں اور امریکی حکومت کے ساتھ امن معاہدے پر دستخط کرنا چاہتے ہیں۔ افغان طالبان نے شمالی تاخار صوبے کے ایک اور ضلع پر پیر کی رات قبضہ کر لیا ہے۔ اس مہینے میں یہ تیسرا ضلع ہے جو کنٹرول میں لیا گیا ہے۔ تاخار کے گورنر کے ترجمان جواد ہجری نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ 2 دن کی شدید لڑائی کے بعد افغان سیکیورٹی فورسز پیچھے ہٹ گئی ہیں۔ تاہم صوبائی حکام نے طالبان کے اس دعوے کو مسترد کیا کہ 20 سیکیورٹی اہلکار ہلاک ہوئے ہیں اور کہا کہ حملے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ہجری نے افغان ٹی وی چینل ٹولو کو بتایا کہ سیکیورٹی فورسز اس لیے پیچھے ہٹ گئی ہیں کہ شہری ہلاکتوں سے بچا جائے اور صوبائی مرکز سے مزید کمک بھیجی جا رہی ہے۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کی نئے انتخابات کے لیے تحریک کی ناکامی کے بعد پارلیمان 14 اکتوبر تک کے لیے معطل کر دی گئی ہے۔ برطانوی وزیر اعظم 31 اکتوبر کو ہر حال میں یورپی یونین سے علیحدگی کے خواہاں ہیں۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے حزب اختلاف کو نئے انتخابات کی بھی پیشکش کی، جس کے لیے پیر کو اسمبلی میں تحریک پیش کی گئی۔
अमरीकी नशरियाती इदारे CNN की रिपोर्ट के मुताबिक रूस के आला हुकूमती ओहदेदारों में शामिल एक अमरीकी जासूस ने तस्दीक की है कि सन 2016 में अमरीका के सदारती इंतखाबात में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने बराह रास्त मुदाखलत की थी। रिपोर्ट के मुताबिक इस जासूस का रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से बराह रास्त राब्ता था। किसी अमरीकी खबरसां इदारे ने इस जरिए का नाम जाहिर नहीं किया है, लेकिन कई रूसी इदारों ने उसका नाम बताया है। ये थीं वो सुर्खियां जो हमने फेसबुक लाइव पर आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। हमारे साथ रहिएगा। कैमरामैन फवाद इलियास के साथ फेसबुक लाइव से इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।